बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और ये खबर है गजा से कि आज हमास के मुजाहिदीन ने इसराइल का अपाची हेलीकॉप्टर तबाह कर दिया है। नाज़रीन, ये अपाची हेलीकॉप्टर कहाँ पे किस तरह से तबाह किया गया, ये बड़ी कामयाबी कैसे मिली, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि अल-कसाम ब्रिगेड के ताज़ा तरीन हमले, उनकी ताज़ा तरीन तफसीलात, जबकि नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि यमन ने इसराइल की एटमी तनसीबात को निशाना बनाने का ऐलान कर दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल गजा के अंदर काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक होती जा रही है। शहादतों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। रोज़ाना की बुनियाद पर इसराइल की जानिब से बहुत ही खौफनाक किस्म के हमले किए जा रहे हैं और उन हमलों का जवाब नाज़रीन इन मुट्ठी भर मुजाहिदीन की जानिब से पिछले 1.5 साल से इस तरह का दिया जा रहा है कि दुश्मन जो है वो अपने जख्म चाटता हुआ दिखाई दे रहा है। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि बावजूद इसके कि हर तरफ से फौजी इमदाद को बंद करने के लिए इसराइल ने तमाम तर रास्ते ब्लॉक कर दिए हैं। और तो और नाज़रीन, यहाँ तक कि जो इसराइल की खुफिया एजेंसी है उसने आसपास के जो ममालिक हैं उनमें मुकम्मल तौर पे जिस तरह से रास्ते ब्लॉक करने का भी कल ही एक बयान दिया है। ये नाज़रीन जो इसराइल की खुफिया एजेंसी के साबिक चीफ की जानिब से दिया गया। उन्होंने कहा कि सीसी को और अब्दुल्ला को, यानी जो उर्दन और मिस्र है, इन दोनों के जो हुक्मरान हैं उनको हमने इस्तेमाल इसलिए किया कि वो मुकम्मल तौर पे दोनों साइडों से इनको लॉकडाउन करें, मुकम्मल तौर पे प्रेशर हो और इनके पास कोई ऑप्शन ना हो, यानी एक ही ऑप्शन इनके पास मौजूद हो कि या हमने मरना है या हमने हथियार डालने। तो इन दोनों मकासद के लिए हम अल-सीसी की हुकूमत को इस्तेमाल कर रहे हैं और इस तरफ हम जो उर्दन की हुकूमत है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी आप अंदाजा लगाइए कि गद्दारी की और बेहिसी की इंतहा होती है। कोई इन्होंने ये क्या समझा है कि क्या ये कलमा गो इन्होंने कभी मरना नहीं है, इन्होंने अपने रब के सामने कभी पेश नहीं होना, इन्होंने अपने रब के सामने जवाब दे नहीं होना कि गजा के मासूम मुसलमान जो है वो ज़िबा हो रहे थे, रोजाना की बुनियाद पे उनकी जो वहां पे शहदा की लाशें पड़े थे उनको बिल्लियां और जानवर नोच रहे थे और तब इनकी जानिब से एक बड़ा जालिमाना किस्म का लॉकडाउन किया गया। वो मर रहे थे भूख से, उनके बच्चों की चीखें सुनाई दे रही थी, लेकिन ये खामोश तमाशाई बन के इसराइल की जियोजूरियां कर रहे थे। तो वाज़े तौर पे उन्होंने बता दिया कि ये हमारे सहूलतकार हैं। अब इसके बाद तो किसी किस्म की कोई वो रह ही नहीं जाती कि जी किसी किस्म का कोई अबहाम है, कोई किसी किस्म की एम्बिग्विटी है। ये सारे के सारे नाज़रीन के सहूलतकार हैं और पूरी की पूरी जो इस्लामिक वर्ल्ड है इसको तो उन्होंने टेस्टर लगा के देख लिया कि ये कितने जोगे हैं। ये सिर्फ जुबानी कलामी या फिर सोशल मीडिया पे बात करेंगे या वो भी इनको जो है थोड़ा सा दबाव डालेंगे तो ये अपने मुफादात के लिए वहां पे भी चुप हो जाएंगे। तो नाज़रीन, ये इस वक्त वहां पे चल रहा है। इसके बावजूद ये मुट्ठी भर मुजाहिद नाज़रीन इसराइल की नाक में दम किए हुए हैं। एक बड़ा वाक़या पेश आया नाज़रीन, ये बड़ा वाक़या जो है वो इस वक्त पेश आया है वेस्ट ऑफ जबालिया, ये नॉर्थ गजा का इलाका। वहां पर नाज़रीन अल-कसाम मुजाहिदीन ने एक जो सैम मिसाइल है, सैम 7 मिसाइल, उसके जरिए इसको हिट किया है एक गनशिप अपाची हेलीकॉप्टर को और ये वहां पे तबाह हो गया है। नाज़रीन, ये जो मिसाइल है इसमें एक्यूरेसी का बड़ा ख्याल रखा जाता है और चूंकि ये मैनुअल मिसाइल होता है, कोई गाइडेड मिसाइल नहीं होता और ये शोल्डर के ऊपर इन्होंने रख कर चलाना होता है। तो ये सैम 7 मिसाइल के साथ होने वाले काफी अरसे के बाद ये अपाची हेलीकॉप्टर को तबाह किया गया गजा के अंदर, और जो बहुत बड़ा झटका है इसराइल के लिए। अब मुजाहिदीन के पास वो सलाहियत आ चुकी है, ये इनके ना सिर्फ ड्रोन्स को बाहिफाजत उतार सकते हैं और उतार कर उनका डाटा हैक कर लेते हैं, जबकि इनके पास वो तक सलाहियत आ गई कि अब ये इसराइल के जो इंतहाई जदीद तरीन वेपन्स हैं उनको न सिर्फ नाकारा बना सकते हैं बल्कि उन पे कब्जा करने की भी सलाहियत मौजूद है। अब नाज़रीन, जो इन्होंने अपाची हेलीकॉप्टर को तबाह किया, ये बहुत ही तबाहकुन हेलीकॉप्टर था जो कि अभी जो नॉर्थ गजा का जो इलाका है वेस्ट ऑफ जबालिया वहाँ पे बमबारी कर रहा था। तो अल-कसाम ब्रिगेड के जवानों ने वहाँ पे ये हमला किया और ये बड़ा नुकसान इसराइल को पहुंचाया। इसके बाद नाज़रीन इब्रानी मीडिया जो है, मारिफ उसका नाम है, और मारिफ की जानिब से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें उन्होंने कहा है कि इसराइली फौज ने
بہت بڑی تعداد میں حملے کیے ہیں غزہ کے اوپر، اور خاص طور پہ 10 حملے انہوں نے یہ جو بیت حنون کا جو علاقہ ہے وہاں پہ کیا. لیکن ناظرین انہوں نے کہا کہ بیت حنون پر 10 سٹرائک اسرائیل کی جانب سے بھرپور سٹرائک کرنے کے باوجود ابھی تک وہاں سے ریزسٹنس فورسز ان کا جو ہے وہ مقابلہ کر رہی ہیں اور مسلسل وہاں سے جواب بھی آ رہا ہے. تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی چیز ہے کہ جب دشمن بھی اس چیز کو مان گیا کہ انہوں نے ریزسٹنس کو جس طرح سے ختم کرنے کی کوشش کی ہے اس میں وہ مکمل طور پر ناکام رہے ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ ایک اور بڑی خبر بتاتے چلیں، اور وہ یہ ہے کہ یمن نے اسرائیل کی ایٹمی تنصیبات کو ہٹ کرنے کی دھمکی دے دی. انہوں نے کہا ہے کہ پہلے ابھی تک تو ہم مصلحتیں دیکھ رہے تھے، پہلے تو ہم چیزوں کو صرف اس لیے اگنور کر رہے تھے کہ میں بھی جنگ بندی ہو جائے، لیکن چونکہ نیتن یاہو کا قبلہ درست نہیں ہو رہا تو اس لیے اب ضروری ہے کہ اسرائیل کو ایک تاریخ ساز سبق سکھایا جائے. اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم ان کی ایٹمی تنصیبات جو ڈیزرٹ آف نیگیو میں ان کی ڈیمونا کی ایٹمی تنصیبات ہیں ان کو ہٹ کرنے کا اعلان کر دیا. ناظرین یمنیوں کی جانب سے اگر یہ کہا گیا ہے تو پھر وہ حملہ بھی کر کے دکھائیں گے، کیونکہ وہ صرف کہتے نہیں ہیں، وہ حملہ کر دیتے ہیں. کیونکہ انہوں نے کل بھی ان کی جو آرمی چیف ہے انہوں نے ایک بیان دیا، انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی کوسٹ کے اوپر ان کا جو بحری جہاز ہے وہ ہمیں نظر آئے گا تو ہم اسے ٹھوکیں گے. کوئی بھی کوسٹ ہو کسی بھی ملک کے، اس کے ساتھ کیا رزلٹ اس کے ہوتے ہیں، اس ملک کے ساتھ ہمارے کیا معاملات چلتے ہیں، ہمیں اس کی قطعاً کوئی پرواہ نہیں. ہمیں صرف اس چیز کی پرواہ ہے کہ غزہ میں معصوم مظلوم مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، اور اس ظلم کی حمایت ہم نہیں کر سکتے، ہم اس کے خلاف کھڑے ہیں، اور اسرائیل کو جس حد تک ہمیں نقصان ہم پہنچا سکے وہ ہم پہنچائیں گے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں. دوسری جانب ناظرین امریکہ جو ہے وہ بھی یہ چاہ رہے کہ غزہ کے اندر جنگ بندی ہو، اور غزہ میں جنگ بندی کے راستے کے اندر ابھی ریسنٹلی ایک رپورٹ آئی ناظرین کہ جو ان کے کمانڈر اس وقت دوحہ کے اندر بات چیت کر رہے ہیں وہ ناظرین پتہ کون ہے؟ وہ یحییٰ سنوار کے بھائی سنوار ہیں، محمد سنوار ہیں. اور انہوں نے اسرائیل کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں لسٹ پرووائڈ کی جائے جو ہمارے زندہ قیدی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم زندہ قیدیوں کی کوئی آپ کو لسٹ پرووائڈ نہیں کریں گے، اور جو ہمارے مطالبات ہیں وہ مانے جائیں، ادروائز پھر ہم آپ کے لیے ایک بڑی خوفناک موت آپ کے قیدیوں کے لیے بھی ہوگی، اور تمہاری جو فوج وہاں پہ موجود ہے اس کے ساتھ بھی ہم اسی طرح سے پیش آئیں گے. ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ محمد سنوار جو ہیں کہ یحییٰ سنوار کے بھائی ہیں، اور مزاحمت کے حوالے سے یہ ان سے زیادہ ایکٹیو اور بہت زیادہ ان کے سخت قسم کے نظریات ہیں اسرائیل کے بارے میں. تو یہ اب جو ہے وہ ناظرین کمان کر رہے ہیں اس وقت. ان کی جو بات چیت ہو رہی ہے وہ بھی، اور دیگر جو فوجی معاملات ہیں ان کو بھی دیکھ رہے ہیں. تو لگتا یہ ہے کہ آنے والے دن جو ہے وہ کافی زیادہ خوفناک ان کے لیے ہو سکتے ہیں، کیونکہ اگر قیدیوں کی ڈیل کی واپسی کے حوالے سے بات ہوتی ہے، اور وہاں پر جو مروان برغوثی ہیں ویسٹ بینک سے فتح کے جو سربراہ ہیں، سینئر رہنما ہیں، اگر ان کو رہا کر دیا جاتا ہے ناظرین تو یکنا شد دو شد والا حساب ہوگا. اور وہاں سے جو ویسٹ بینک میں اس وقت آپ کو زیادہ مزاحمت نظر نہیں آ رہی، وہ آپ کو ایک دم سے بہت بھرپور اور بڑی تباہ کن قسم کی جو ہے وہ مزاحمت نظر آنا شروع ہو جائے گی. بہرحال ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.